अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की टॉप स्टोरी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फलक भट्ट। नाज़रीन, इस वक्त पूरी कौम की नज़र सुप्रीम कोर्ट और इसके फैसले पे लगी हुई थी। आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में एक ही इंतखाबात के केस की समाअत हुई। उमर अता बंदयाल केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई। मेरे साथ स्टूडियो में सीनियर तज्ज़ियाकार अमारा खान मौजूद हैं। अमारा, क्या कहेंगी इस बारे में? जी शुक्रिया फ़लक, आपने मुझे दावत दी बात करने के लिए। देखिए, ये बात तो वाकई सही है कि पूरी कौम की नज़र जो है वो इस समाअत की तरफ लगी हुई थी। बल्कि अगर हम ये कहें कि लोग घंटे गिन रहे थे कि 24 घंटे 48 घंटे, तो फिर ये कम ना होगा कि वाकई ऐसी बात थी। तो पूरी कौम, बल्कि नई से नई बातें की जा रही थी। कोई कह रहा था कि जी शहबाज शरीफ को जो है वो कुर्बानी का बकरा बनाने जा रहे हैं ये लोग, और इसमें जो है मरीम नवाज़ और मौलाना फजलुर रहमान और आसिफ जरदारी, ये तीनों जो हैं ये सबके ज़िम्मेदार होंगे। तो बातें तो बहुत हुई, बहुत बातें बल्कि अगर मैं कहूँ कि कुछ अरसे से पाकिस्तान में काम कम और बातें ज़्यादा हो रही हैं, तो इसमें कोई शक नहीं होगा। बात तो यही है, कल जिस तरीके से आपने सुना भी होगा कि पार्लियामेंट में जिस तरीके से बातें की गई, जजेस पे बातें की गई, हमारी आला अदालतों पे बातें की गई, तो बातें तो बहुत हो रही हैं। लेकिन आज जो असल जो नज़र थी पूरी कौम की, वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल पे थी कि वो आज क्या फ़ैसला देते हैं। क्या तौहीन अदालत लगती है हुकूमत पे, या फिर कोई भी जो भी फ़ैसला वो देना चाहें। लेकिन बात ये हुई कि इसके बारे में ये भी कहा जा रहा था कि उमर अता बंदयाल जो है उनकी कुछ तबीयत नासाज है, जिसकी वजह से बाकी जो केसेस हैं वो भी डी नोटिफाई कर दिए गए थे। लेकिन उम्मीद की जा रही थी कि शायद ये इस केस का कोई जो है काबिल ज़िक्र जो है वो उसकी केस अच्छा पहलू नतीजा सामने आ जाए। तो लेकिन बात ये हुई है कि फ़िलहाल सुप्रीम कोर्ट में ये फैसला किया गया है कि जो है इसकी समाअत इस केस की गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दी गई है। अच्छा, और मुलतवी भी जो कर दी गई है वो चीफ जस्टिस साहब ने ये कहकर की है कि हम चाहते हैं कि सारी जो जमातें हैं वो एक दिन इंतखाबात पर राज़ी हो जाएं, और ये सारा जो काम है ये मुज़ाकरात के ज़रिए किया जाए, और मुज़ाकरात में जो है जो हुकूमती पार्टी के लोग भी हों और साथ में हमारा मुज़ाकरात की बात कर रही हैं। तो मुज़ाकरात के आप समझती हैं कि इलेक्शन नहीं होंगे, जो भी मामला है उन्हें मुज़ाकरात के ज़रिए एक बेंच पे बैठ के उसको हल कर लिया जाएगा? देखिए, अभी तक जो सारा सिनेरियो था उसमें बात तो ये थी कि हुकूमती बंदे और पीटीआई के ये दोनों एक दूसरे के साथ मुज़ाकरात के लिए नहीं तैयार थे। बल्कि अगर कोई मुज़ाकरात की बात करता भी था तो अगला उसे कोई ना कोई जुटला देता था कि अच्छा जी ये इनका अपना कोई मतलब होगा, इस वजह से ये बात हो रही है। लेकिन बात ये है कि इस वक्त पूरी कौम की जो है नज़र वो इसी पे ही है कि ये लोग बैठें और बैठ कर बात करें, और इसके लिए जो है एक बाकायदा हुकूमत की तरफ से और पीटीआई की जानिब से कुछ लोगों को भी मुकर्रर कर दिया गया है, और यहाँ आके भी कुछ गिनती खेलना शुरू हो गए। पीटीआई ने 3 लोगों को मुंतखब किया, जिसमें फवाद चौधरी और शाह महमूद कुरैशी, सेनेटर अली ज़फ़र इसमें शामिल हैं। और इसमें जबकि हुकूमत की तरफ से भी कुछ लोगों को मुंतखब किया गया, लेकिन उनका कहना था कि 5 लोगों को कम से कम मुंतखब किया जाए। तो यहाँ भी आके पीटीआई का मौक़िफ़ ये था कि हमें 3 लोगों को ही मुंतखब किया है, और यही सारी बातचीत करेंगे। अब देख लें, सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट दोनों में टकराव चल रहा था, और इस बात पे यहाँ जाके एंड कर दिया गया कि आप मुज़ाकरात करें और मिलके बैठें और कोई एक दिन मुंतखब करें जिस दिन तमाम जमातें इंतखाबात के लिए राज़ी हो सकें। लेकिन यहाँ देखें, अब शुरू काम हुआ नहीं है तो पहले ही अराकीन पे बहस होना शुरू हो गई। तो अब देखें कि आगे क्या होता है, ये ऊँट किस रुख बैठता है। तो अभी तो हमारा अगर देखा जाए तो नून लीग की तरफ से पीटीआई काफ़ी ऑडियोस लीक्स हो रही हैं, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? देखिए, वो मैंने आपको शुरू में कह दिया था कि पाकिस्तान में इस वक्त काम तो कुछ हो नहीं रहा, मुल्क स्टक हुआ हुआ है, हर चीज़ स्टक हुई हुई है, लेकिन बातें बहुत हैं। और इन बातों में सिर्फ टीवी और दूसरे चैनल्स, सैटेलाइट और जो है आपका सोशल मीडिया वो कम नहीं था। तो अब ऑडियो लीक्स का जो एक सिलसिला वो पूरी तरह जारी है, और ये कौन कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं ये तो फिर लोग समझते ही हैं। लेकिन इसमें जो है फिर नई से ख़ानदानी बातें, घरेलू बातें और मुल्क की सियासत से जोड़ के उनको बातें की जा रही हैं। तो ये मुझे समझ नहीं आती कि होगा क्या, कि लोगों के घरों में ये सारे चीज़ें हो रही हैं और
کیا پاکستان کے ساتھ ہونے جا رہا ہے کہ آگے اتنی باتیں ہو رہی ہیں, اوپر سے یہ آڈیو لیکس آ گئی ہیں اور وہ بھی انتہا کی اس پہ تبصرے کیے جا رہے ہیں اور باتیں کی جا رہی ہیں, جبکہ ان کا ملکی حالات سے اتنا کوئی تعلق کوئی نہیں لینا ہے. دینا نہیں ہے. اچھا ہمارا بتائیے گا, پی ڈی ایم کی جانب سے الزام لگایا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ پارلیمنٹ کے اختیارات میں دخل اندازی کر رہی ہے, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں وہی میں نے آپ کو کہا تھا نا کہ جس طرح کہتے ہیں ایک توہین عدالت ہوتی ہے, تو کل ایک بات کی گئی کہ دیکھیں جی توہین پارلیمنٹ ہو رہی ہے جی, یعنی کہ ہمارے اختیارات پر جو ہے ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے, ہمارے جو اختیارات جو ہمارے ہیں انہیں کم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. تو دیکھیں یہ سارا سلسلہ تو چلتا رہا ہے. پہلے اس قسم کی باتیں فوج اور جو ہے پارلیمنٹ کے درمیان کی جاتی تھی کہ فوج جو ہے وہ سیاسی معاملات میں دخل دیتی ہے, تو اب یہ کہا جانے لگا کہ جو عدالتیں ہیں وہ ہمارے اختیارات میں دخل اندازی کر رہی ہیں. دیکھیں یہ جو سب ہیں, یہ پارلیمنٹ ہو گئی, آپ کی عدالت ہو گئی, یہ سب جو ہیں مقننہ ہو گئی, عدلیہ ہو گئی, انتظامیہ ہو گئی, یہ سب آپ کے ملک کے اہم ستون ہیں. اس پہ کوئی بھی ملک کھڑا ہوتا ہے, تو جب آپ ایک ستون ایک دوسرے سے ٹکرانا شروع ہو جائیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ کھینچا شروع کر دیں گے تو اس ملک کے ساتھ کیا ہوگا. تو مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیں ہمارے لیے سب سے اہم ہمارا آئین ہے, جو آئین کہتا ہے کہ پارلیمنٹ کے یہ اختیارات ہیں, آئین بتاتا ہے کہ عدلیہ کے یہ اختیارات ہیں, فوج کے یہ اختیارات ہیں, انتظامیہ کے یہ اختیارات ہیں, تو ہمیں ان اختیارات کو دیکھنا پڑے گا. اب ٹائم آ گیا ہے کہ ہم آئین کو دیکھیں کہ ہمارے آئین میں کیا کہا جا رہا ہے. آئین کو ہمارا لکھا ہوا نہیں ہے, نہ ہم اس کو تبدیل کر سکتے ہیں, اتنا آسان کام نہیں ہے آئین کو چینج کرنا. تو یہ سب باتیں جو ہیں ان کی طرف دیکھنا پڑے گا, اور جو اصل باتیں ہیں ذاتی مفادات کو پیچھے رکھ کر ملک کے مفادات کو دیکھنا پڑے گا, اور ملک کی جو تعمیر ہے, ترقی, اس پہ توجہ دینی پڑے گی, عوام پہ توجہ دینی پڑے گی. پچھلے دنوں رمضان گزرا ہے اور اس میں دیکھیں کہ کس قدر برے حالات تھے اور کیسے لوگوں نے رمضان گزارے. تو امید تو یہ کی جا رہی ہے کہ دیکھیں اللہ کرے کہ مذاکرات کامیاب ہو جائیں اور ملک میں جو دہشت گردی کا خاص طور پہ ایک ماحول بنا ہوا ہے وہ اس کو مزید ہوا نہ ملے اور سیاستدان اپنے مسئلے مل بیٹھ کے بات چیت سے ادا کریں. لاسٹ میں آپ سے پوچھوں گی کہ توہین عدالت کے چکر میں شہباز شریف کو بکرا بنایا جا رہا ہے, کیا کہیں گی اس پہ کہ مریم نواز کا ہاتھ ہے اس میں, آصف زرداری کا ہے, یا فضل الرحمان صاحب یہ سب کر رہے ہیں؟ یہ باتیں ہو رہی تھی کیس کی سماعت سے پہلے کہ آخر کچھ نہ کچھ تو اس کا نتیجہ نکلے گا نا. جو اتنی توہین عدالت ہو رہی ہے, منع کر دیا گیا الیکشن کے لیے, پیسے ادا کرنے سے منع کر دیا گیا, اور بہت سی دوسری چیزیں تھیں جس میں سیکیورٹی نہیں دی جا رہی تھی, اور الیکشن کروانے سے بالکل صاف انکار ہو رہا تھا. تو ظاہری بات ہے یہ تو عدالت کی توہین ہو رہی تھی. تو اس توہین عدالت میں اب جیسے پہلے بھی ہو چکا ہے کہ جو ہے یوسف رضا گیلانی جو ہے وہ توہین عدالت کے سلسلے میں ہی پھر جو ہے انہیں اپنے عہدے سے ہٹایا گیا تھا. تو اب بات یہ ہو رہی تھی کہ اب بظاہر جو ہے شہباز شریف جو ہیں وہ اعلیٰ عہدے پر فائز ہیں, تو ہو سکتا ہے کہ ان کے ساتھ یہ سب ہو جائے, لیکن جانے کا خدشہ ہے. جی تو لیکن اللہ کا شکر ہے کہ کوئی اس قسم کی بات نہیں ہوئی. ان کے چہرے پہ نظر بھی آ رہا ہے ہمارا, اور نہیں وہ خوف تو نظر آ رہا ہے. اب اس میں کیا کہہ سکتے ہیں کس چیز کا خوف ہے, لیکن فی الحال جو ہے مفاہمت کی ایک جو ماحول ہے وہ سامنے آیا ہے, اور امید کی جا رہی ہے کہ ملک کے حالات جو ہیں وہ اس سے بہتر ہوں گے. جی ناظرین, یہ تھی آج کی ہماری ٹاپ سٹوری. اسی کے ساتھ اپنی میزبان فلک بٹ کو اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان.